अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है क्रिप्स मिशन, टॉपिक नंबर 4 और बुक का सफ़ा नंबर 26। आज हम पढ़ेंगे क्रिप्स मिशन 1942। क्रिप्स मिशन 1942 के पस मंज़र में हम सबसे पहले ये चीज़ देखेंगे कि जब पहली जंग अज़ीम कब हुई थी, 1914 में। हम यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं दूसरी जंग अज़ीम 1939 से लेकर 1945, यानी 1939 में शुरू हुई थी, 1945 में इसका इख्तिताम हुआ था। उसके दौरान जब जंग अज़ीम अभी जारी थी, उसके दौरान ही 1942 में हुकूमत बरतानिया ने सर स्टीफोर्ड क्रिप्स को हिंदुस्तान भेजा। उस वक़्त दूसरी जंग अज़ीम जब जारी थी, तब बरतानिया हुकूमत कर रहा था बरसगीर पर, और बरसगीर ने स्टीफोर्ड सर स्टीफोर्ड क्रिप्स का नाम था, इसी वजह से इसको क्रिप्स मिशन भी कहा जाता है, को हिंदुस्तान भेजा, जिसने तमाम सियासी पार्टियों को चंद नकात पर मुत्तफिक करने की कोशिशें की, मगर नाकाम रहा। सियासी पार्टीज़ कौन थी उस टाइम? कांग्रेस और मुस्लिम लीग। क्योंकि कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों इस बात पे थे कि हमने आज़ादी हासिल करनी है, हमने अपना अलग वतन हासिल करना है। मुस्लिम लीग भी इसी कोशिश में थी और कांग्रेस भी इसी कोशिश में थी। लेकिन बरतानिया की हुकूमत ये नहीं थी चाहती कि जो इख्तियारात हैं वो उनके हाथ से जाएं, या हिंदुस्तान को इख्तियारात मिल जाएं, या मुस्लिम लीग को उनके इख्तियारात मिल जाएं। वो चाहते थे कि पूरे बरसगीर पर उनकी हुकूमत हो, इसलिए उन्होंने सर स्टीफोर्ड क्रिप्स को हिंदुस्तान भेजा, ताकि इन दोनों सियासी पार्टीज़ को वो अपनी एक राय पर, अपने नकात पर मुत्तफिक कर सकें। लेकिन वो नाकाम रही। वो तजावीज़ क्या थी, उनको हम देख लेते हैं। क्रिप्स मिशन ने मदरजा झैल तजावीज़ पेश की। नंबर 1 तजावीज़ कौन सी थी? जंग के बाद बरसगीर ताजे बरतानिया के मातहत होगा। जंग कौन सी? जो दूसरी जंग अज़ीम जो हमारी ये जारी थी, इस जंग के बाद जब ये जंग ख़त्म होगी, अगर बरतानिया को इसमें फ़तह हासिल हो जाती है, तो जंग के बाद जो बरतानिया है वो हुकूमत करेगा बरसगीर पर। लेकिन अंदरूनी और बैरूनी मामलात में बरतानवी हुकूमत किसी तरह की दखल अंदाजी से ग्रेस करेगी। लेकिन अंदरूनी और बैरूनी मामलात में बरतानी हुकूमत किसी तरह की दखल अंदाजी से ग्रेस करेगी। ग्रेस क्यों करेगी? क्योंकि जो मुस्लिम लीग थी वो अपना अलग वतन चाहती थी, कांग्रेस भी अलहदगी चाहती थी। तो उन दोनों को मुत्तफिक करने के लिए उन्होंने ये एक चाल चली थी कि हम ओवरऑल तो हुकूमत करेंगे, लेकिन आप अपनी ख्वाहिश पूरी कर लें, अंदरूनी और बैरूनी जो मामलात हैं आप उनको निपटा लें। आप अपने तरीके से जिस तरह चाहें अंदर आज़ादी हासिल करना चाहें, चाहे मुस्लिम लीग हुकूमत कर ले, चाहे कांग्रेस हुकूमत कर ले, आप अपने मामलात, अपने इख्तियारात आप अपने मुताबिक चलाएं। लेकिन ओवरऑल जो है हेड होगा, जो ओवरऑल जो इख्तियारात होंगे वो बरतानिया के पास ही होंगे, वो बाकी मामलों में दखल अंदाजी नहीं करेगी। नंबर 2 उनका जो दूसरी तजावीज़ थी वो ये थी कि दफ़ा, यानी कि जो हमारे डिफेंस के मामलात होते हैं, हिफाजत के होते हैं, जिसमें असला साजी का भी मामलात आ जाता है, हमारी जो वो आ जाती है, हमारी बाउंड्रीज आ जाती हैं, बाउंड्रीज लाइन आ जाती हैं पूरे मुल्क की, हदबंदी जो होती है, दफा के मामलात, अमूर खारजा, जो बाहर के दूसरे ममालिक के साथ हमारे मामलात हैं, मुआसलात यानी कि हमारे जो आपस में कनेक्शन होते हैं, एक दूसरे के साथ जो लेन देन के मामलात हैं, आपस में जो रवाबत के मामलात हैं वगैरह समेत तमाम शोबे हिंदुस्तानियों के सपुर्द कर दिए जाएं। यानी कि इन तमाम चीज़ों पे, जो तमाम शोबों का नाम लिए गए हैं, इन पे इख्तियार किसका होगा? हिंदुस्तान का होगा। नंबर 3 आइन साजी के लिए एक मरकज़ी असम्बली मुंतखब की जाएगी, यानी कि मुल्क के जो असूल और कवानीन बनाने के लिए एक असम्बली, एक जमात मुंतखब की जाएगी, जिसके चुनाव का इख्तियार सूबाई कानून साज असम्बलियों के अरकान को हासिल होगा। यानी कि बरसगीर के अंदर जितने सूबे हैं, सूबाई जो असम्बलियाँ होंगी वो एक मरकज़ी असम्बली का इंतखाब करेंगी। आइन जब मुकम्मल, और वो मिलकर एक आइन, जो मरकज़ी असम्बली है वो आइन तैयार करेगी। जब वो आइन मुकम्मल होगा तो हर सूबे को तो सीख के लिए भेजा जाएगा, यानी कि जितने भी सूबे हैं वो सब जो सूबाई कानून साज जो असम्बलियाँ हैं उनके पास उसको तो सीख के लिए, यानी कि मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। जो सूबे आइन को पसंद नहीं करेंगे, जिन सूबों को आइन से कोई यानी कि रद्दोबदल की, तरमीम की अगर वो गुंजाइश रखते हैं, या वो अगर आइन को रिजेक्ट भी करना चाहें, अगर उनको आइन वो काबिल कबूल नहीं है, तो वो बाइख्तियार होंगे कि मरकज़ से अलग, या वो अगर आइन को रिजेक्ट भी करना चाहें, अगर उनको आइन वो काबिल कबूल नहीं है, तो वो बाइख्तियार होंगे कि मरकज़ से अलहदा होकर आज़ाद हैसियत कायम कर लें। लेकिन उनको पूरा हक होगा कि वो अपनी अलग से हुकूमत बना लें। अगर वो मरकज़ी असम्बली के अंडर रहकर काम करना चाहते हैं तो भी ये उनकी मर्ज़ी है। अगर उनको वो आइन, जो कवानीन मरकज़ी असम्बली ने तैयार किए हैं, वो काबिल कबूल ना होंगे, तो वो अपनी मर्ज़ी से अपने कानून बनाकर अलहदा से अपनी आज़ाद रियासत बना सकते हैं। इसमें हुकूमत, उनको किसी किस्म की रुकावट हुकूमत की तरफ से नहीं होगी।
چار جو ہماری چوتھی تجاویز جو کرپس مشن نے پیش کی تھی وہ یہ تھی کہ اقلیتوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے مناسب اقدام اٹھائے جائیں۔ اقلیتیں کون ہیں ہمارے بر صغیر میں؟ کون تھی اقلیتیں؟ یعنی کہ جو مسلمان تھے ان کی طرف جو تھیں وہ تھے نان مسلم، اور جو نان مسلم تھے ہندو تھے ان کی طرف کون سی اقلیتیں تھیں؟ مسلم۔ ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے مناسب اقدام اٹھائے جائیں گے، یعنی ان کو بھی پورے حقوق حاصل ہوں گے جس طرح باقی لوگوں کو ریاست میں حقوق حاصل ہوں گے۔ سر اسٹیفورڈ یہ چار تجاویز کرپس مشن نے پیش کی تھیں اور اس کو منظوری کے لیے بھیجا گیا تھا بر صغیر میں۔ سر اسٹیفورڈ کرپس کی یہ تجاویز مسلم لیگ اور کانگریس کے علاوہ دوسری سیاسی جماعتوں نے بھی مسترد کر دی۔ مسلم لیگ اور کانگریس کے علاوہ جو آزاد ریاستیں تھیں انہوں نے کسی نے بھی اس تجاویز کو، یہ جو چاروں تجاویز تھی، کسی نے بھی ان کو قبول نہیں کیا۔ کیوں قبول نہیں کیا تھا؟ کیونکہ مسلم لیگ بھی علیحدہ ریاست چاہتی تھی اور کانگریس بھی علیحدہ ریاست چاہتی تھی۔ اور اس تجاویز میں جو مین بات تھی جو اس کو رد کیا گیا تھا وہ وجہ یہ تھی کہ اوورآل جو اختیارات تھے وہ برطانیہ حکومت اپنے پاس رکھ رہی تھی، یعنی کہ وہ اس میں ڈویژن نہیں تھی آ رہی۔ اس میں صوبوں کو صرف تقسیم کیا جا رہا تھا کہ آزاد ریاستیں تو بنائی جا رہی تھیں لیکن اس کو برصغیر کو تقسیم نہیں تھا کیا جا رہا، علیحدہ ریاستیں نہیں تھی اس میں بنائی جا رہی کہ مسلم لیگ اپنا الگ وطن بنا لیں، کانگریس اپنا الگ وطن بنا لیں۔ اس چیز پہ اس کرپس جو سر اسٹیفورڈ کرپس مشن کی جو تجاویز تھیں اس میں اس بات پہ زور نہیں تھا دیا گیا، صرف اس بات کو وہ کہہ رہے تھے کہ کرپس برطانیہ کے انڈر رہ کر ہی وہ اپنا کام جس طرح چلانا چاہتے ہیں اپنے صوبے اپنے کنٹرول کے مطابق وہ چلا لیں۔ مسلمانوں کا مطالبہ صرف علیحدہ مملکت کا حصول رہا جس کو کانگریس ماننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ کانگریس بھی یہی چاہتی تھی کہ اگر برطانیہ کو تقسیم کیا جائے تو اختیار ان کو دیا جائے، پورے برطانیہ پر ہندو ہی حکومت کریں، لیکن مسلمان اپنا علیحدہ ریاست کا حصول چاہتے تھے جس کے لیے مسلمانوں کو اپنی جدوجہد تیز کرنا پڑی۔ 1945 میں ویول پلان پیش ہوا۔ 1945 یعنی کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد 1945 میں جو ویول پلان پیش ہوا تھا اس ویول پلان میں بھی یہی کہا، یہ انہوں نے اپنا ان کو بنا کر وائسرائے ہند بنا کر جنگ عظیم کے بعد برطانوی حکومت نے سر ویول کو اپنا وائسرائے بنا کر ہند بھیجا اور انہوں نے بھی ہندوستان میں بھیجا اور وائسرائے ہند وہ کہلائے۔ انہوں نے بھی اپنا جو پلان جو منصوبہ پیش کیا تھا اس میں بھی یہی بات پہ زور دیا گیا تھا کہ ہندوستان کو برصغیر کو تقسیم نہ کیا جائے۔ جو ویول پلان تھا وہ بھی مسلمان اس کے خلاف تھے، مسلم لیگ بھی اس سے رضامند نہیں تھے، جس کے خلاف قائد اعظم چٹان بن گئے۔ قائد اعظم نے بھی اس کو ماننے سے انکار کر دیا اور ایک چٹان کی صورت میں یعنی کہ ڈٹ گئے کہ ہم نے اپنے علیحدہ وطن کا، علیحدہ مملکت کا ہم نے اپنے اصول جو ہے اس کو کامیاب بنانا ہے۔ قائد اعظم نے مسلم لیگ کو مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت یعنی کہ مسلم لیگ جو ہے مسلمانوں ہی کی جماعت ہے اس کو ثابت کرنے کے لیے کوششیں کی، جسے کانگریس نے ماننے سے انکار کر دیا۔ یعنی کہ جتنی قائد اعظم نے کوششیں کی تھیں علیحدہ وطن کے حصول کے لیے کانگریس اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھی، کانگریس مسلم لیگ کو بھی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ آج کا جو ہم نے سبق پڑھا اس میں تھا کرپس مشن 1942 پیش کیا گیا، اس نے اپنی تجاویز پیش کی اور اس کو نہ مسلم لیگ نے تسلیم کیا، نہ ہی کانگریس نے، نہ ہی باقی سیاسی جماعتوں نے۔ بہت شکریہ۔